अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 मई 2026 और दिन है सोमवार का। 3 से 4 इंतहाई अहम तरीन ख़बरें हैं जो इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी हैं। लेकिन हस्बे साबिक जिस तरह मैं हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं कि ईद कुर्बान करीब है, 4 मुस्तहिक फैमिलीज़ हैं। अगर चारों के लिए नहीं तो किसी भी एक फैमिली के लिए अगर आप उनकी तरफ से हिस्से में शामिल होना चाहते हैं या डेरा इस्माइल ख़ान के दूर दराज इंतहाई पसमानदा इलाकों में वाटर प्रोजेक्ट्स का हमारा काम शुरू है, उसमें आप ताउन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर 03185131 इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। अब आ जाते हैं सबसे पहली खबर पे। विजय तलापति के हवाले से आपके इल्म में है कि जोसेफ विजय जो है तमिलनाडु के सीएम बने हैं और चीफ मिनिस्टर का हल्फ उठाते ही उन्होंने सबसे पहला जो ऐलान किया है वो ये कि तमिलनाडु के लोगों के लिए 200 यूनिट तक बिजली फ्री होगी और उस पर उनकी खूबी पजीराई हो रही है। ये पहली रियासत नहीं है भारत में जहाँ पे ये ऐलान हुआ है। कई रियासतों में प्रैक्टिकली ये चीज़ कन्फर्म्ड और इम्प्लीमेंट हो चुकी है। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पे बिलावल जरदारी साहब और मरियम नवाज साहब क्या दावे करते रहे कि 300 यूनिट तक हम फ्री बिजली देंगे, और फ्री बिजली देने से मुराद बिलावल और मरियम नवाज की ये थी कि 4 गुना इसकी कीमतें बढ़ा दी जाएंगी। ये तो पहली खबर थी। अब दूसरी खबर की जानिब आ जाएं। शहबाज राणा साहब उन्होंने बाकायदा अब इकानमी के हवाले से एक मोतबर नाम है, वो बार बार ये बताने की ज़ाहिर है हमें ज़रूरत नहीं है। शहबाज राणा साहब ने यह कहा है कि पेट्रोल की कीमतें तमाम टैक्सेस लगाकर भी अगर पाकिस्तान में इस वक्त होनी चाहिए थी तो वो 268 रुपये होनी चाहिए थी, 268। लेकिन आपको कितने में मिल रहा है? 415 रुपए में आपको मिल रहा है और उनके बकौल 148 रुपए इजाफी जो है हुकूमत आवाम की जेब पे डाका डाल रही है। ज़ाहिर है जो 268 अगर बनते हैं हुकूमती मुनाफे के साथ, तो अगर आप 148 इजाफे ले रहे हैं तो इस पे हम क्या कह सकते हैं। और इसके अलावा जो है उन्होंने डीजल के हवाले से भी अदाद शुमार बहरहाल पेश किए हैं। तीसरी खबर की जानिब आ जाते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट खबर है, और वो ये है सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से और तहरीक इंसाफ केपी की क़यादत के हवाले से। देखिए आपको ये मालूम हो गया होगा कि जुनैद अकबर साहब और असद कैसर साहब ये दोनों कल गए और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी के साथ उन्होंने मुलाकात की है। अब आपके इल्म में है कि मुसलसल ये खबरें चल रही हैं कि शायद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब सदर पाकिस्तान बन जाएं। अब कब बनते हैं ये कोई हतमी तौर पे तो नहीं कह सकता, इन चीज़ों में कई अवामिल कई फैक्टर्स होते हैं और ये भी हो सकता है कि महीना 2 महीने 3 महीने वगैरह लग जाते हैं। अब ये सहाफ़ी और ज़राए ये बता रहे हैं जो खबरें चल रही हैं, ठीक है, कि आसिफ जरदारी साहब को जो है वो हटाया जा सकता है सदर मुमलिकत के ओहदे से। अब पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं सेक्रेटरी जनरल जो कि बहुत बड़ा ओहदा होता है, कोई आम ओहदा नहीं है, कोई कौंसलर लेवल का ओहदा नहीं है। नैयर बुखारी साहब उन्होंने एक बयान दिया कि अगर हमें कॉर्नर किया गया, हमें दीवार के साथ लगाया गया तो ये हुकूमत भी नहीं चलेगी। गोया ये धमकी देने की ज़रूरत क्यों कर पेश आई? क्या कुछ तो खिचड़ी पक रही है ना, इसलिए तो ये धमकी लगाने की जो है वो पेश आई है, ज़रूरत पेश आई है। अब कॉर्नर करने से मुराद क्या है? क्या किसी कॉर्नर प्लाट पे उन्होंने कब्जा करना है? बिल्कुल भी नहीं। तो कोई ऐसी खबरें शायद उन्हें मिली हों। तो अब उस कंटेक्स्ट में आप जुनैद अकबर और असद कैसर साहब की मुलाकात जो है ये बताया जा रहा है कुछ साफ़ियों की जानिब से जो मैंने रब्ता किया कि पीपल्स पार्टी शायद एक ग्राउंड हमवार कर रही है कि तहरीक इंसाफ के साथ हम अलायंस कर लें, तहरीक इंसाफ के साथ हम इत्तेहाद कर लें। यानी अगर मुश्किल में हम आ जाएं तो हमें तहरीक इंसाफ की याद आने लग जाए। अब ये इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ बदतरीन धोखेबाजी है, बदतरीन धोखा है इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ। क्योंकि अगर देख लीजिए कि रियासती मामलात ऐसे नहीं चला करते। अब कुछ लोग कहेंगे कि देखिए सूबा KPK के कुछ मसाइल हैं और वफाक की तरफ से कुछ चीज़ें रोकी गई हैं, KPK की तरफ पंजाब से जो है ना गंदम नहीं आ रही, तो ये मामलात भी तो हुकूमत ने जो है KP हुकूमत ने ज़ाहिर है गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के साथ मिलकर जो है ना वो हल करने हैं। तो ये बात तो दुरुस्त है, लेकिन वो फिर KP की जो सूबाई हुकूमत है ना
وہ مل کر اگر گورنر کے پاس جائے تو پھر تو بات سمجھ میں آتی ہے نا۔ فرض کیا سہیل آفریدی صاحب جاتے ہیں، وہ خود ان کے ساتھ مل کر اپنے تحفظات سے آگاہ کرتے ہیں آفیشل لیول پہ، یا کوئی بہت بڑا عہدیدار جو ہے وہ گورنر کے ساتھ جاتا ہے جس کا ایک عہدہ ہو، منسٹری ہو، پورٹ فولیو ہو، لیکن وہ لوگ جنہوں نے تحریک چلانی ہے، جو سیاسی لوگ ہیں جنہوں نے تحریک چلانی ہے، اگر وہ مل کر گورنر خیبر پختونخوا کے ساتھ بات کرتے ہیں، جن کا KPK کی حکومت میں کوئی حصہ نہیں ہے، کوئی عہدہ نہیں ہے، کوئی ڈیزگنیشن نہیں ہے، تو پھر تو سوالات اٹھیں گے نا بھائی، سوالات تو آپ کے اوپر اٹھیں گے۔ اور اب ایک اور خبر بھی سنتے جائیں، سہیل آفریدی صاحب کا کل ٹیلی فون ایک رابطہ ہوا شہباز شریف صاحب کے ساتھ، اور شہباز شریف صاحب نے جو بنوں کا واقعہ ہوا ہے کل، اور میں نے کل مغرب کے وقت تفصیلی ویلاگ میں اس کے تمام پہلوؤں پہ روشنی ڈالی ہے، آپ کی خدمت میں تفصیلات پیش کی ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ کیا، ہمدردی کا بھی اظہار کیا اور تعاون کا یقین دلایا کہ یہ جو KPK میں دہشت گردی ہو رہی ہے، اس حوالے سے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ اور یہ تو میں کل کے ویلاگ میں بھی بتا چکا ہوں کہ کنسنسس ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس سے پہلے بھی تو کئی واقعات ہوتے رہے ہیں نا۔ کتنے واقعات 2-3-4 سالوں میں ہوئے ہیں، کبھی بھی شہباز شریف صاحب نے تو فون کر کے رابطہ نہیں کیا KPK چیف منسٹر کے ساتھ، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اس وقت رابطہ کرنے کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ سہیل آفریدی صاحب کو بتایا گیا ہے کہ آپ معاملات ٹھیک کریں، بس انتظار کرتے رہیں، جب ان کو رحم آگے آپ کو ملاقات کرا دی جائے گی۔ اب منگل کے دن سہیل آفریدی صاحب نے ظاہر ہے کل بروز منگل انہوں نے جانا ہے اڈیالہ کے باہر۔ اب اڈیالہ کے باہر انہوں نے کس حد تک آگے جانا ہے، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ بھی شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے نا ڈسکس ہوا ہے کہ جائیں گے نورا جس طرح ہوتا ہے نا، نورا کہ دکھاوا، اور پہلے سے ہی آن بورڈ لینا تھا وفاقی حکومت کو۔ تو اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں، ظاہر ہے ان کے ایکشنز بھی جو ہے نا اسی کے مطابق ہیں۔ تو اگر یہ بھی ایسا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سہیل آفریدی صاحب جو کہ واحد آواز تھے عمران خان صاحب کے حق میں، تو وہ بھی اب عمران خان صاحب کے حوالے سے جتنے بھی مظالم ہو رہے ہیں ان سب کو سہیل آفریدی صاحب نے بھی نیوٹرلائز کر دیا ہے۔ یہی سہیل آفریدی صاحب تھے جو پہلے آئے اور جنہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو جیل میں ڈالا، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کی اہلیہ کو جیل میں ڈالا، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کے کیسز سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہے، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں آئسولیشن میں رکھا گیا، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کو ایک چھوٹے سے سیل میں قید کیا گیا، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ بشرا بی بی کی ملاقاتیں بند کر دی گئی، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند کر دی گئی، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کے آنکھ کا معاملہ ہوا، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین تک رسائی نہیں ہے، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ان کی بہنیں کی وکلاء کی نہیں کرنے دی جا رہی، آپ نے نیوٹرلائز کر دیا۔ یہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے ہمیں بتاتے رہے ہیں، لیکن اب کسی ایک بھی حوالے سے آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ سہیل آفریدی کی طرف سے یا PTI کی کسی بھی رہنما کی طرف سے ایک سنسیئر ایفرٹ آپ کو نظر آئی ہو؟ تو اب یہ جو چیزیں ہیں سہیل آفریدی صاحب نے جو ذرائع بتا رہے ہیں اور جو صحافی بتا رہے ہیں وہ یہی کہ بس یہ بتا دیا کہ اتنے حد تک میں جاؤں گا، یہ چیزیں میں کروں گا، یہ اعلانات۔ تو اس طرح کا اگر آپ نے کرنا ہے تو مطلب اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بھی عمران خان صاحب کے نظریے کے ساتھ دھوکہ ہے اور بے وفائی ہے، بلکہ عمران خان صاحب کے کاس کے ساتھ جو ہے اس سے بڑھ کر کوئی دشمنی نہیں ہو سکتی۔ اس حوالے سے کمنٹس میں آپ بھی بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ خبریں بس بہت ساری ہوتی ہیں لیکن پھر ویڈیو کا دورانیہ بہت زیادہ طویل ہو جاتا ہے۔ بہت امپورٹنٹ خبریں جو رہ گئی ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ بہت شکریہ۔